एक्सपोजर नहीं था, लेकिन इतने क्रिएटिव माइंड के हमारे शहर के लोग हैं कि उन्होंने उस ज़माने में, जब बम्बई वालों को कॉन्सेप्ट नहीं था, तो हमने एक्सपेरिमेंटल थिएटर मालेगांव में शुरू कर दिया था। एक बारात आई थी, जो सामने में से बारात की एंट्री होती है और स्टेज के ऊपर जाती है। मेरे ख्याल से आज भी बम्बई में कोई थिएटर ऐसा करके दिखा दे कि बारात बाहर से लाकर स्टेज पर दाखिल करा दे, मुमकिन नहीं है। उस ज़माने से हम लोग, उसके बाद में बख्तियार सईद के बाद में जो सबसे बड़ा नाम जो है मेरे ख्याल से सिराज दुलार साहब का है। मैंने उनके, यानी कि जब मैं नया नया आया था, उनका कुछ ड्रामे की रिहर्सल 1 नंबर स्कूल में शायद हो रही थी, जब वहाँ पर देखने के लिए भी आया था। लेकिन मुझे हैरत होती थी कि एक शहर में जहाँ पर ड्रामे के ताल्लुक से ज़ीरो फैसिलिटीज़ थी, यानी आज भी मालेगांव में एक भी ऑडिटोरियम, एक भी यानी कि ऑडिटोरियम या थिएटर जो भी बोलना चाहिए, प्ले के लिए मुनासिब नहीं है। ना उसका साउंड सिस्टम सही है, ना कुछ भी नहीं। लेकिन उसके बावजूद भी इन लोगों ने इतने अच्छे अच्छे ड्रामे बनाए हैं और उसे खेले हैं, उसे पेश किए हैं कि ऑल इंडिया लेवल पर भी वो कंपटीशन में इनामात लेकर आए, सिराज दुलार साहब। तो ये मैं इकबाल नियाज़ी साहब को बोलना चाहता था, आप लोगों के सामने मजबूरन बोल रहा हूँ। आपको क्या बताना, आपको तो सब पता है कितने फनकार लोग यहाँ पर, कितने ही फनकार हमें छोड़कर चले गए। मेरी भी तबीयत ठीक नहीं रह गई आजकल। नहीं, ऐसी कोई बात नहीं। इमरान की आँख में आंसू आ गए। सही बात है। आमीन आमीन आमीन। मैं यानी कि बहुत सारी बातें करनी थी ड्रामे के ताल्लुक से। दरअसल सिराज दुलार साहब के साथ मुझे जब भी मौका मिलता है तो हम लोग अक्सर ड्रामों के ताल्लुक से बात करते हैं। हमीद सर यानी कि उनको इतनी लगन थी ड्रामों की कि जब मैं मालेगांव आया और नया उनको पता चला कि मैं इट्टा वगैरह से मुंसलिक रह चुका हूँ, तो बार बार मुझसे मिलने के लिए घर पर आते थे और कहते थे कोई स्क्रिप्ट होगी तो दो, कोई स्क्रिप्ट होगी तो दो। मैंने 1-2 स्क्रिप्ट भी दी थी उनको, लेकिन अफसोस ये है कि उस स्क्रिप्ट को खेलने के लिए यहाँ पर वैसा एक भी ऑडिटोरियम नहीं था। मैं चाहूँगा कि आज हमीद शेख हमारे बीच में नहीं है, लेकिन अगर हम चाहते हैं कि हमीद शेख इस दुनिया में हमेशा कायम रहे, जब तक भी मालेगांव शहर रहे और ड्रामे चलते रहें, तो उनके नाम से, रिजवान मैं तुझे बोल रहा हूँ, उनके नाम से मंसूब एक अच्छा ऑडिटोरियम क्या यानी कि बिना डालने चाहिए। उससे बड़ा राज्य अकीदत मेरे ख्याल से और कुछ नहीं हो सकता कि एक आर्टिस्ट के नाम से हमारे यहाँ पर एक मंसूब, एक ऑडिटोरियम हो, जहाँ पर दूसरे जो नए फनकार हैं वो ड्रामा खेल सकें, ड्रामा परफॉर्म कर सकें। खालिद कुरैशी जैसे आर्टिस्ट जो है उसके ऊपर ड्रामा खेल सकें, जिनके यानी माली हैसियत नहीं है बहुत सारे लोगों की, लेकिन वो अपने ड्रामे जो है यहाँ पर परफॉर्म कर सकें और फ्री ऑफ चार्ज परफॉर्म करें, नो चार्जेस। यही बिना पर थर्ड थिएटर, एक्सपेरिमेंटल थिएटर का दूसरा नाम फ्री थिएटर भी था। जब शुरू हुआ था उसका नाम जो है फ्री थिएटर था, क्योंकि उसके अंदर आर्टिस्ट जो है अलग अलग पेशे से मुंसलिक रहते थे। कोई डॉक्टर है, इंजीनियर है, टीचर है, जो भी पेशे से रहता था, कोई मजदूर है, और वो अपने फन का मुजाहरा करने के लिए किसी ऑडिटोरियम को बुक नहीं करना पड़ता था। किसी भी चौराहे पे खड़े होकर डुगडुगी बजा के, ढोल बजा के जमा करते थे और अपने फन का मुजाहरा करते थे। एक ज़माने तक 2 थिएटर है, आप लोगों को यानी वक्त लगेगा। सिर्फ सिराज दुलार साहब बहुत अच्छे से समझ रहे हैं कि एक कंटेम्प्रेरी थिएटर बोलते हैं जिसको, यानी कि रिवायती ड्रामे जो होते थे उसके अंदर सारी चीज़ें रहती थी। खिड़की की जगह खिड़की होगी, है ना, यानी दरवाजे की जगह पर दरवाज़ा है, टेबल की जगह टेबल, कुर्सी की जगह कुर्सी होगी। तो ये सारी चीज़ें जो है, फिर उसको जब ये एक्सपेरिमेंटल थिएटर शुरू हुआ तो उसमें उनका बादल सरकार का जो कॉन्सेप्ट था कि नाजरीन जो है, जो ड्रामा देखने के लिए आते हैं, वो मेंटली प्रिपेयर्ड रहते हैं, ज़हनी तौर से तैयार रहते हैं। आप लोग उनको क्यों अंधेरे में रखते हो? पुराने ड्रामे जो होते थे, सामने जो है नाजरीन जो रहता है बिल्कुल पिच अंधेरे में रहता था, सिर्फ रोशनी स्टेज पे रहती थी। वो चाहता था कि वो भी रोशनी में आए और आर्टिस्ट और उनमें जो फर्क है, इंटरैक्शन यानी कम्युनिकेशन जो है वो आसान हो जाएगा। तो आर्टिस्ट जो है यहाँ पे अपना एक्टिंग करता था, जाके सामईन में मिल जाता था, फिर सामईन में से कोई खड़े होता था, स्टेज पर आता था, स्टेज भी नहीं, बीच में आता था, अपना रोल करता था, वापस चला जाता था। तो इससे क्या होता था कि हमारी कॉस्ट भी चली जाती थी और सामईन के बहुत सारे, कभी कभी ऐसा भी होता था कि सामईन में जो यानी पहले से प्लान एक्टर नहीं रहता था, फिर भी वो उसमें कुछ हिस्सा लेता था, कुछ जुमले बोलता था और जो आर्टिस्ट रहता था उसका जवाब भी देते थे, वो ड्रामे का हिस्सा बन जाया करता था। इसे कहते हैं एक्सपेरिमेंटल थिएटर। और हमें खुशी है कि हमारे शहर ने एक्सपेरिमेंटल थिएटर की शुरुआत बहुत पहले कर दी। हमीद शेख साहब भी जो है एक्सपेरिमेंटल ड्रामे लिखते थे, और वो कैसे ड्रामे लिखते थे, मुझे अफसोस है कि मैं उनके कोई ड्रामा देख नहीं सका,
لیکن میری خواہش ہے کہ آج ضرور دیکھوں گا. اللہ تعالیٰ انہیں بہترین یعنی کہ جزا دے یہ ڈرامی کتاب لکھنے کے لیے, ان کے قبر کو نور سے بھر دے. اور میں چاہتا ہوں کہ پروگرام آگے بڑھے. شکریہ. انات آشرم میں پلا بڑا, تیری ماں کہاں سے آ گئی؟ بھاگ بابو بھاگ. اچھا تو تو نہیں بھاگے گا؟ صاحب جانا نا. ٹھیک ہے میں ہی بھاگتا ہوں. صاحب مہمانان کا تہ دل سے شکر ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے اپنا قیمتی وقت یہاں دیا, اور تمام سامعین کا بہت بہت شکریہ ادا کرتا ہوں. شکریہ. نہ کبھی حالات سے اور نہ کبھی اس پروردگار سے, اور نہ ہی کبھی ان کے ان دوستوں سے, ان کے ساتھ میں رہنے والوں سے جنہوں نے ان کے ساتھ برا بھی کیا, بھلا بھی کیا, اچھا بھی کیا. میرے والد صاحب ہمیشہ مجھے ایک ہی درس دیتے تھے, بیٹا ہمیشہ سچ کے ساتھ رہو, سچ بولو, سچ بولنے سے کبھی پیچھے مت ہٹو. لیکن انہوں نے ساتھ یہ بھی سکھایا کہ اگر تمہیں دکھتا ہے کہ اگر تمہارے ایک سچ سے بہت سارے دل دکھ رہے ہیں, بہت سارے لوگوں کے سر نیچے ہو رہے ہیں, تو اس سچ کو مت بولو. میں بس وہی سچ نہیں بولنا چاہتا ہوں یہاں پر, تاکہ بہت سارے لوگ شرمندہ نہ ہو جائیں. والد صاحب نے جس فن میں بھی ہاتھ رکھا اس سے کبھی بھی پیچھے مڑ کر مطلب اس کے ساتھ نا انصافی نہیں کی. چاہے وہ ادبی نشستیں ہوں, چاہے ڈرامے ہوں, یا انہوں نے جو بھی لکھا پوری ایمانداری سے لکھا. نہ کبھی کہیں سے چرا کے لکھا, نہ کبھی کسی کا ٹرانسلیشن کیا. اور سب سے اہم میرے والد صاحب کی جو رہی ہے, شاید آپ لوگ کتاب پڑھنے کے بعد تو سمجھو گے, ڈرامہ دیکھنے کے بعد آپ نے سمجھی ہوگی, جنہیں شعور ہے, جو سمجھ سکتے ہیں, انہوں نے سمجھی ہوگی کہ انہوں نے صرف اور صرف خالص اردو میں ہی اپنے ڈراموں کو لکھا ہے. کبھی اس میں کسی اور زبان کو مکس ہونے نہیں دیا. اور ان کے بقیہ ڈرامے آپ دیکھو گے, یہ تو خیر ان کا ایک ڈرامہ تھا جو وہ پسند نہیں کیا کرتے تھے. ان کا سب سے پسندیدہ ڈرامہ جو تھا وہ طرفہ تماشا, وہ سب سے پسندیدہ ڈرامہ تھا ان کا. انہوں نے اس کے ساتھ بھی پوری ایمانداری سے اپنے جتنے بھی کیریکٹر سے وہ سب وہاں پہ لکھے رکھے, اور ان کی سوچ کو لانے کی کوشش کی. ان سے اکثر باتیں جب بھی ہوئی تو انہوں نے کہا کہ بیٹا میں اور بھی لکھ سکتا ہوں, کیونکہ میں اکثر پوچھتا تھا بھائی اتنے ہی ڈرامے, ہر بار میری آواز سن, اکثر ہر بار میری آواز سن, 19 مرتبہ میری آواز سن, باقی ڈرامے کا کیا, باقی ڈرامے آپ لکھتے کیوں نہیں؟ انہوں نے کہا کہ بیٹا 28 ڈرامے میرے تقریباً ریڈی, لیکن میں لکھوں تو کس طرح لکھوں, کیونکہ لکھ تو لوں گا لیکن اسے اگر پلے نہیں کیا گیا تو میرے فن کا تو ویسے ہی کچھ ہونے والا نہیں. اور الحمدللہ ان کے جتنے بھی ڈرامے ہیں, وہ سب سینسر ہوئے, سینسر سرٹیفکیٹ کے ساتھ میں. اور کتاب کے مراحل پہ بولنے کے لیے میرے دوستوں نے مجھے کہا کہ کتاب کی جو چھپائی ہے, جو کتاب چھپ کے آپ لوگ یہ منظر پہ سامنے آئی ہے, اس کے مراحل پہ مجھے کہنے کے لیے کہا گیا تھا, لیکن وقت کی کمی کی وجہ سے شاید مجھے وہ موقع نہیں مل پایا. لیکن میں آپ لوگوں کو تھوڑا سا وقت دے کے اس کے اوپر روشنی ڈالوں گا کہ سیف لینڈ ڈیولپرز اور کنسٹرکشن سمیت زمین, کھیت, پلاٹ, فلیٹ, فارم ہاؤس, کاروباری بڑے پلاٹ, چھوٹے پلاٹ, یعنی زمین سے متعلق تمام کام اطمینان بخش طریقے سے مناسب قیمت پر کیے جاتے ہیں, یعنی ہول سیل ریٹیل خرید و فروخت. کئی کامیاب پروجیکٹ کے بعد آج بھی جاری ہے شہر کے تمام علاقوں سے کاروبار, بالخصوص درے گاؤں میں بہترین لوکیشن, تمام سہولیات کے ساتھ, نقد اور قسط واری سہولیات کے ساتھ. سیف لینڈ ڈیولپرز. آفس کا پتہ یاد رہے, آگرہ روڈ, نیشنل شاپنگ سینٹر, ممتا دودھ ڈیری کے بازو میں, مالیگاؤں. صاف ستھرا کاروبار, محنتی اسٹاف, مخلصانہ کاروباری تعلق, زمین سے متعلق بھرپور تجربے کی بنیاد پر آپ کے لیے کفایت شعار خرید و فروخت. سیف لینڈ ڈیولپرز.